तमाम हमद है उस परवरदिगार के लिए कि जिसने इंसानों को खल्क किया, इंसानों को बनाया, ज़मीन को बनाया, आसमान का शामियाना लगाया। वो परवरदिगार कि जिसने चाँद बनाए, सितारे बनाए। वो परवरदिगार कि जिसके सामने इंसान पेशानी को ख़म करता है तो इंसान की पेशानी को मेराज मिल जाती है। अल्लाह अकबर। वो परवरदिगार कि जिसके सामने अगर इंसान पेशानी को ख़म करता है तो पेशानी को मेराज मिल जाती है, उसके हमद से लबों में शीरीनी आ जाती है। वो परवरदिगार कितना करीम है वो परवरदिगार कि जब उसने इंसानों को बनाया तो इंसानों के लिए माँ जैसे शिकम का इंतखाब किया। माँ जैसे शिकम का उसने इंतखाब किया, जहाँ तुम अगर कुछ बोलना चाहते तो बोल भी नहीं सकते थे, जहाँ पे कुछ कहना चाहते थे कुछ कह भी नहीं सकते थे, न तुम्हारी आवाज़ सुनने वाला वहाँ कोई था। लेकिन कितना करीम है, कितना रहीम है वो खुदा कि जहाँ पे तुम्हारी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था, तुम भूखे होते थे, तुम प्यासे होते थे, उसने वहाँ पे तुम्हारी निगहदारी का इंतज़ाम किया। वहाँ तुम्हारे लिए उसने ग़िज़ा का इंतज़ाम किया। कितना करीम है वो। इतनी मोहब्बत अपने बंदों से वो खुदा करता है। जनाबे एक दिन जनाबे मूसा से कलाम कर रहा था खुदा, कहने लगा है मूसा, मैं अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत करता हूँ। कहा मूसा, ये बंदे मेरे बंदे हैं, मेरी मोहब्बत का दावा करते हैं। मैं रातों को इनका इंतज़ार तन्हाई में करता हूँ कि ये आएँ, उदऊनी अस्तजीब लकुम, मुझसे दुआ करें, मुझसे मांगे, मुझसे तलब करें। मैं इनकी दुआओं को सुनने वाला हूँ, लेकिन ये सोया करते हैं। ऐ मूसा, मैं चाहता हूँ ये मुझसे तलब करें। अच्छा, बंदे सवाल करते हैं कि मौलाना क्या बताएं कि दिन रात हम दुआएं करते हैं और दुआ करते करते हम थक गए, परेशान हो गए, लेकिन दुआ कबूल ही नहीं होती, मायूस हो चुके हैं मौलाना, क्या करें? मैं कहूँगा परेशान ना होइए, आइए एक वाक़े से इस बात की वजाहत कर दी जाए कि क्यों अल्लाह अपने मोमिन बंदे की दुआ जल्दी कबूल नहीं करता। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी भेड़ बकरियों को लेकर एक सेहरा में गए। एक आवाज़ सुनी, देखा कि एक बंदा है जो इबादत कर रहा है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसके पास आए, कहने लगे, भाई तू किसकी इबादत कर रहा है? कहा, खुदाए आसमान की इबादत कर रहा हूँ। कहा, अच्छा तेरा घर कहाँ है? उसने एक पहाड़ की तरफ इशारा किया कि वहाँ पे मेरा घर है। जनाब इब्राहिम ने कहा, आज मैं तेरा मेहमान रहना चाहता हूँ। कहा कि आप मेरे घर तक नहीं पहुँच सकते, क्योंकि मेरे घर के बीच में एक दरिया है, इसको आप अबूर नहीं कर सकते, पार नहीं कर सकते। कहा, अच्छा तू कैसे जाता है? कहा, मैं पानी पे उस दरिया पे चल के उस रास्ते को पार करता हूँ। कहा, अच्छा मुझे भी लेके चल साथ में। कहा, ठीक है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उस शख्स ने जो है हाथ पकड़ा और दरिया को पार करवाया। घर पहुँचे। जनाब इब्राहिम ने कहा, ये बता कि सबसे बड़ा दिन कौन सा है? उससे सवाल किया, ये बता कि सबसे बड़ा दिन कौन सा है? कहा, रोज़े जज़ा का सबसे बड़ा दिन है। कहा, अच्छा रोज़े जज़ा का सबसे बड़ा दिन है, आइए हम जो है उसकी बारगाह में दुआ करते हैं कि उस दिन के शर से अल्लाह हमें महफूज रखे। उसने कहा कि आपको दुआ करनी है करिए, हम तो नहीं कर रहे हैं। नबी इब्राहिम ने कहा, क्या हुआ, क्या बात है? कहा, मैं खुदा से 30 साल से दुआ कर रहा हूँ एक बात के लिए, लेकिन वो कबूल ही नहीं करता। कहा, अच्छा तू दुआ कर रहा है 30 साल से? कहा, सुन, कभी कभी ऐसा होता है कि खुदा जिसको अजीज रखता है, जिससे मोहब्बत करता है, कभी कभी उसकी दुआ खुदा महफूज कर लेता है। खुदा चाहता है अपने अजीज बंदे से, ये चाहता है कि मेरा बंदा बार बार मुझसे तलब करे, मुझसे अपने राज बयान करे। इतनी मोहब्बत करता है खुदा, इसलिए कभी कभी अपने अजीज बंदों की दुआ कबूल नहीं करता। लेकिन वो जिसे आँख कर दे, इससे नाराज़ हो जाता है, उसकी दुआ जल्दी कबूल कर लेता है या उसे मायूस कर देता है। कहा, अच्छा तेरी दुआ क्या थी? 30 साल से क्या दुआ कर रहा है? कहा, एक दिन जो है
میں کسی راستے سے گزر رہا تھا، وہیں پہ ایک بکریوں کا اور بھیڑ کا جو ہے پورا مطلب سارے جو ہے بھیڑ اس کے ساتھ تھے، اس میں سے ایک خوبصورت سا بچہ تھا جس کی بڑی بڑی زلفیں تھیں۔ میں نے کہا یہ بچہ کس کا ہے؟ کہا یہ ابراہیم خلیل اللہ کا یہ بچہ ہے بھیڑ کا۔ تو میں نے اسی وقت جو ہے خدا سے دعا کی، اے میرے معبود، اگر تیرا واقعاً کوئی اس زمین پہ بھیجا ہوا نبی ہے تو مجھے اس کی زیارت کروا دے۔ آج 30 سال ہو گئے میں دعا پہ دعا کر رہا ہوں، لیکن یہ دعا قبول ہی نہیں ہوتی۔ جناب ابراہیم نے اس کی طرف دیکھا، مسکرائے، کہا تجھے مبارک ہو، اللہ نے تیری دعا کو قبول کر لیا ہے۔ تو آپ مایوس نہ ہوئیے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ خدا اپنے عزیز بندے سے چاہتا ہے میرا بندہ بار بار مجھ سے تکرار کرتا ہے۔ کتنی محبت کرتا ہے، کتنا کریم ہے وہ پروردگار، کتنا اپنے بندوں پہ رحم کرنے والا ہے وہ پروردگار۔ ہم محسوس نہیں کر سکتے ہمارا خدا ہم سے کتنی محبت کرتا ہے، کتنی محبت کرتا ہے۔ ہم ایک ارادہ بناتے ہیں کہ فلاں دن جو ہے بیٹی کی شادی کریں گے، پھر جو ہے حج کرنے جائیں گے، پھر جو ہے کربلا جائیں گے، پھر فلاں جگہ جائیں گے، ارادہ کرتے ہیں، تدبیریں بناتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ ارادہ ٹوٹ جاتا ہے، مایوس ہو جاتے ہیں، اللہ ہم نہ حج پہ جانا ہے، نہ کربلا جانا ہے، نہ نجف جانا ہے، کوئی زیارت نہیں کرنی، ٹوٹ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن کیا کہنے کس طرح سے ہمارے امامان علیہ السلام نے کس طرح سے خدا کی معرفت بیان کی۔ کسی نے سوال کیا مولا علی علیہ السلام سے، کہا مولا آپ نے خدا کو کس طرح پہچانا؟ کہا تدبیروں کے ٹوٹ جانے سے۔ کہا مولا وہ کیسے؟ کہا ہم کبھی کبھی کوئی ارادہ کرتے ہیں اور اس ارادے میں کوئی چیز حائل ہو جاتی ہے، میرا خدا پہ یقین پختہ ہو جاتا ہے کہ میرے علاوہ بھی تدبیریں کرنے والا کوئی اور ہے اور وہ خدا ہے۔ کس طرح سے امامان علیہ السلام نے خدا کی معرفت ہمیں کروائی، کس طرح سے شناخت کروائی۔ اللہ واقعاً وہ بڑا رحیم پروردگار ہے، بڑا کریم پروردگار ہے، اپنے بندوں پہ بڑا رحم کرنے والا ہے، بڑی محبت کرتا ہے۔ میں بارہا اس بات کو کہہ چکا ہوں کہ ماں کی محبت آپ نے محسوس کی ہوگی، احساس کیا ہوگا کہ ماں اپنے بچوں سے کتنی محبت کرتی ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ماں ناراض ہو جاتی ہے، بیٹا جاتا ہے اماں کو منانے، اماں غلطی ہو گئی معاف کر دی، اب دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، ماں منہ پھیرے ہوئے مانتی نہیں، پھر کہتا ہے بچہ اماں غلطی ہو گئی معاف کر دیجیے، ماں سینے سے لگا لیتی ہے بیٹی۔ ماں کی محبت آپ نے پہچانا۔ ایک ماں کی محبت یہ ہے کہ وہ زیادہ دیر اپنے بچوں سے ناراض نہیں رہ سکتی۔ وہ خدا جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے۔ آئیے کبھی تنہائی میں خدا کی بارگاہ میں دعا کی، وہ قبول کرتے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام خدا کی معرفت بیان کرتے کرتے فرماتے ہیں کہ وہ خدا روز قیامت کا دن ہوگا، سارے بندے اکٹھا ہوں گے، جمع ہوں گے وہاں پہ، اہل بہشت والوں کو بہشت میں لے جایا جائے گا اور جہنمیوں کو جہنم میں پھینکا جائے گا۔ اسی دوران کچھ اہل توحید ہوں گے جنہیں ان کے برے فعل اور برے کام کی وجہ سے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ تو وہ فوراً سوال کریں گے معبود تو زبان کو کیسے جلا سکتا ہے جس زبان نے تیری وحدانیت کی گواہی دی؟ معبود میرے پروردگار اس ہاتھ کو کیسے جلا سکتا ہے جو ہاتھ تیری بارگاہ کے علاوہ کہیں نہیں ہوتے؟ معبود اس پیشانی کو کیسے جلا سکتا ہے جو پیشانی تیرے سامنے جھکی ہو؟ آواز آئے گی تو نے برے فعل بدکاری کی ہے دنیا میں، اس کی سزا ہے یہ۔ کہے گا معبود یہ بتا تیری معافی بڑی ہے یا ہمارے گناہ؟ آواز آئے گی تیری معافی بڑی ہے۔ پھر بندہ سوال کرے گا معبود یہ بتا تیری رحمت بڑی ہے یا ہمارے گناہ؟ آواز آئے گی میری رحمت بڑی ہے۔ فرشتوں کو اللہ حکم دے گا اسے جنت کی طرف لے جاؤ،